नाजरीन आदाब। वर्रखा 29 जून 2024 मुताबिक 22 ज़िलहिज्जा 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। पार्लियामेंट के इजलास के 5वें दिन की कार्रवाई हंगामे के साथ शुरू हुई। कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के अरकान ऐवान के बीच में आया और हंगामा आराई और नारेबाजी शुरू कर दी। अपोजिशन अरकान का कहना था कि तलबा के साथ इंसाफ किया जाए। वो नारे लगा रहे थे और वजीर तालीम की बरतरफी का मुतालबा भी कर रहे थे। लोकसभा में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने पार्लियामेंट में नीट पेपर लीक का मामला उठाया। जब उन्होंने इस मामले पर बहस का मुतालबा किया तो स्पीकर ओम बिरला ने कहा कि आप इस मामले को सदर के खिताब पर बहस के दौरान उठा सकते हैं और मुझे तवक्को है कि हुकूमत जवाब देगी। लोकसभा में राहुल गांधी और राज्यसभा में मल्लिकार्जुन खड़गे की तकरीर के दरमियान अचानक माइक बंद होने का मामला भी पेश आया, जिससे कांग्रेस चरागपा नजर आ रही है। दिल्ली में आज जोरदार बारिश ने निजाम जिंदगी को दरहम बरहम करके रख दिया। इस बारिश ने गर्मी से भले ही राहत पहुंचाई हो, लेकिन जगह जगह पानी का जमाव का मसला पैदा हो गया है और दिल्ली एयरपोर्ट टर्मिनल 1 में छत मुनहदिम होने का एक दर्दनाक हादसा भी पेश आया है, जिसमें हलाकतें भी हुई हैं और लोग जख्मी भी हुए हैं। दिल्ली हवाई अड्डे पर होने वाले हादसे में मरने वाले शख्स के अहले खाना को 20 लाख रुपए मुआवजा देने का ऐलान किया गया है। साथ ही जख्मियों को 3-3 लाख रुपए बतौर मुआवजा दिए जाने का ऐलान दिल्ली एयरपोर्ट की जानिब से किया गया है। इस हादसे की जांच के लिए दिल्ली एयरपोर्ट ने एक कमेटी भी तश्कील दी है। झारखंड के साबिक वजीर आला हेमंत सोरेन आज जेल से बाहर आ गए। कसीर तादाद में उनके हामियों ने जेल के बाहर उनका इस्तकबाल किया और उन्हें लेने के लिए कल्पना सोरेन उनकी शरीक हयात भी बजाते खुद पहुंची थी। हेमंत सोरेन की रिहाई के बाद की जो वीडियो सामने आ रही है उसमें साफ देखा जा सकता है कि बड़ी तादाद में उनके चाहने वाले नारेबाजी कर रहे हैं और हेमंत हाथ लहराकर उनका शुक्रिया अदा कर रहे हैं। काबिल जिक्र है कि जमीन घोटाला मामले में ईडी ने हेमंत सोरेन को गुज़श्ता 31 जनवरी को गिरफ्तार किया था। आज झारखंड हाई कोर्ट से जमानत मिलने के बाद उनकी रिहाई अमल में आई। आज एक बाकायदा ब्रीफिंग के दौरान सहाफियों के सवालात का जवाब देते हुए वज़ारत खारजा के सरकारी तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने कहा कि हमने अमरीकी महकमा खारजा की तरफ से जारी करदा साल 2023 के लिए बैनुल-अक़वामी मजहबी आज़ादी की रिपोर्ट पर गौर किया है। पहले ही की तरह ये रिपोर्ट भी इंतहाई मुतासिबाना है। इसमें हिंदुस्तान के समाजी ताने बाने को समझने का फुक़दान है और वाज़ेह तौर पर वोट बैंक के तहफ़्फ़ुज़ात और मुतासिबाना नुक्ते नज़र से कार फरमा है, इसलिए हम इसे पूरी तरह से मुस्तरद करते हैं। साथ ही हिंदुस्तान ने यह भी कहा कि इसे हिंदुस्तानी शहरियों और अक़लियतों पर नफरत अंगेज जराइम, नस्ली हमलों, इबादत गाहों में तोड़ फोड़ के साथ साथ बैरूनी ममालिक में इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी के हामियों को सियासी हिमायत फराहम किए जाने का भी जवाब देना चाहिए। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने नदी की रेत और मोरंग की जगह एम सैंड यानी तैयार शुदा रेत को फरोग देने पर जोर दिया है। वजीर आला की हिदायत पर रियासती हुकूमत एम सैंड पॉलिसी को जल्द से जल्द लागू करने जा रही है। यह कुदरती रेत नौरान के लिए एक नया मुतबादिल फराहम करेगा। वजीर आला ने आज यहाँ अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर महकमे अर्जियात और कानकुनी के काम का जायजा लिया और मुजव्वज़ा एम सैंड पॉलिसी पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हमारी कोशिश होनी चाहिए कि माहौलियात और दरियाओं के माहौलियाती निज़ाम को नुकसान पहुँचाए बगैर पायदार तरक्की को तेज किया जाए। इसी नुक्ते नज़र से एम सैंड बेहतर दरिया है। दरिया के किनारे से हासिल की जाने वाली रेत की महदूद मकदार और उसकी बढ़ती हुई मांग के पेश नज़र एम सैंड को दरिया के किनारे से हासिल की जाने वाली रेत के मुतबादिल के तौर पर फरोग देना चाहिए। समाजवादी पार्टी ने लोकसभा इंतखाबात में बेहतर कारकर्दगी दिखाकर पार्टी का कद बढ़ाया है। कारकुनान इस हवाले से काफी पुरजोश हैं। पार्टी दफ्तर के बाहर लगाए गए पोस्टरों पर भी उनका जोश साफ दिखाई दे रहा है। समाजवादी पार्टी ने अपने पोस्टर में कौमी सदर अखिलेश यादव को मुस्तकबिल का वजीर आजम बताया है। एसपी सरबराह अखिलेश यादव को यौम पैदाइश 1 जुलाई को हुई। इससे पहले राजधानी लखनऊ में उनको मुस्तकबिल का वजीर आजम के पोस्टर नजर आ रहे हैं। ये होर्डिंग मंजीत यादव ने लगाई है। इसमें उनकी तस्वीर भी शामिल है। होर्डिंग में लिखा है कि मुल्क के मुस्तकबिल के वजीर आजम अखिलेश यादव को उनकी सालगिरह पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात। होर्डिंग लगाने वाले मंजीत यादव कहते हैं कि पोस्टर में जो लिखा है वो बिल्कुल दुरुस्त लिखा है। यूपी में ओबीसी कम्युनिटी की तकर्रुरी को लेकर मरकजी वजीर अनुप्रिया पटेल ने वजीर आला योगी आदित्यनाथ को खत लिखकर कहा है कि ओबीसी उम्मीदवारों की तकर्रुरी में कोई इम्तियाज नहीं होना चाहिए। वजीर आला को लिखे अपने खत में उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत के इंटरव्यू तकर्रुरियों में ओबीसी दर्ज फेहरिस्तदार और दर्ज फेहरिस्त कबाइल के उम्मीदवारों को यह कहकर स्क्रीन आउट कर दिया जाता है कि वो अहल नहीं है और बाद में इन ओहदों को गैर महफूज करार दिया जाता है। खत में लिखा कि कई बार तकर्रुरी का अमल मुकम्मल होने के बावजूद हर सूरत में सीटें सिर्फ उन कैटेगरीज से पुर की जाए तो सीटें गैर मुख्तस न की जाए। आपको बताते चले कि यह पहला मौका है जब अनुप्रिया पटेल ने रियासत की बीजेपी हुकूमत पर इस तरह के सवालात उठाए हैं।
حسین آباد ٹرسٹ کی جانب سے چوک علاقے میں واقع پھول کی منڈی میں ایک نوٹس چسپاں کرتے ہوئے دوبارہ نوٹس دیا گیا ہے کہ یہ جگہ خالی کر دی جائے اور تمام پھولوں کے تاجروں کو وبھوتی کھنڈ میں واقع کسان بازار میں منتقل کیا جائے۔ پھولوں کے تاجر محمد ایاز نے بتایا کہ یہ اتر پردیش کی سب سے پرانی اور سب سے بڑی پھولوں کی منڈی ہے، یہ اپنے آپ میں ایک تاریخی بازار ہے۔ ایاز نے بتایا کہ کسانوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ یوپی کے مختلف اضلاع سے پھول لے کر آتے ہیں، انہیں نئی جگہ پر خریدار نہیں ملیں گے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کسان کہہ رہا ہے کہ وہ اپنی پھولوں کی کاشت ختم کر دے گا لیکن یہاں سے کہیں اور نہیں جائے گا۔ گزشتہ روز مسلم مجلس مشاورت یوپی کے سرکردہ ممبران کی میٹنگ صدر آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت ڈاکٹر ظفر الاسلام کی صدارت میں منعقد ہوئی۔ ریلیز کے مطابق میٹنگ میں یوپی کے بالخصوص اور ملک کے حالات کا بالعموم جائزہ لیا گیا اور پچھلے 10 برسوں میں ملت کو پیش آنے والے حالات کے بارے میں ملی تنظیموں کی خاموشی اور سرد مہری پر گفتگو کی گئی اور اس بات پر اتفاق ہوا کہ آج حالات 1964 سے کہیں زیادہ سنگین ہے کہ جب مسلم مجلس مشاورت کی لکھنؤ شہر میں تشکیل عمل میں آئی تھی، اس لیے مسلم مجلس مشاورت کو دوبارہ متحرک کرنے کی ضرورت ہے۔ شرکاء نے آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت کے احیاء پر اظہار اطمینان کیا اور میٹنگ میں ارشد اعظمی کو کنوینر مقرر کیا گیا۔ ان کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ 3 ماہ کے اندر الیکشن کرا کے مسلم مجلس مشاورت یوپی کو دوبارہ زندہ کریں۔ عہدنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق امریکہ میں رواں برس 5 نومبر کو ہونے والے صدارتی انتخابات کے لیے صدر بائیڈن ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے امیدوار ہے، جبکہ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ ریپبلکن پارٹی کے پلیٹ فارم سے امیدوار ہوں گے، جن کی نامزدگی کا باقاعدہ اعلان ہونا ابھی باقی ہے۔ اسرائیل حماس جنگ پر بات کرتے ہوئے صدر بائیڈن نے کہا کہ ہم نے اسرائیل کو بچا لیا اور میری حکومت دنیا میں کسی سے بھی زیادہ اسرائیل کی مدد کرنے والی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حماس کو برقرار رہنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی اور ہم نے اسے کمزور کیا ہے۔ ان کے بقول سبھی فریق جنگ بندی پر راضی ہیں اور ہم انہیں اس پر آمادہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسری طرف ٹرمپ نے غزہ جنگ پر بات کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کو اس کا کام مکمل کرنے دینا چاہیے، لیکن بائیڈن اسے روک رہے ہیں۔ روس اور یوکرین کی جنگ جاری ہے اور روسی وزیر دفاع آندرے بیلوسروف نے روسی مسلح افواج کے جنرل اسٹاف کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ بحیرہ اسود یعنی بلیک سی پر امریکی ڈرون کی اشتعال انگیزی کا جواب دینے کے لیے ضروری اقدامات کرنے کے لیے تجاویز پیش کریں۔ جمعے کو روسی وزارت دفاع کی طرف سے جاری بیان میں بلیک سی کے اوپر امریکی اسٹریٹجک ڈرونز کی پروازوں کی شدت میں اضافے کا اشارہ دیا گیا اور کہا گیا ہے کہ یہ ڈرونز جاسوسی کرتے ہیں اور اعلیٰ درست نشانے والے ہتھیاروں کے ٹارگٹ کی نشاندہی کرتے ہیں۔ بلغاریہ میں پیدا ہونے والی ایک 43 سالہ روجا اگناتووا جس کے پاس جرمن شہریت ہے، وہ دنیا کی سب سے مطلوب خاتون ہے جس کی گرفتاری پر FBI نے 4 ملین پاؤنڈ انعام رکھا ہوا ہے۔ رپورٹ کے مطابق روجا کرپٹو کوئن کے نام سے مشہور ہے، جس پر اب تک دنیا کے سب سے بڑے کرپٹو کرنسی فراڈ میں سے ایک بڑے فراڈ کا الزام ہے اور اس نے 2014 میں وان کوائن نامی ایک جعلی کرپٹو کرائن بیچ کر سرمایہ کاروں کو $4 ارب کا چونا لگایا تھا۔ مذکورہ فراڈی خاتون 7 سال پہلے 2017 میں منظرنامے سے اچانک غائب ہو گئی، جس کے بعد 2022 میں FBI نے اس کو انتہائی وانٹڈ فہرست میں شامل کر لیا۔ FBI کے اہلکاروں نے پہلے اس خاتون کے بارے میں معلومات کے لیے $1 لاکھ کے انعام کی پیشکش کی تھی، اس کے بعد اس انعامی رقم کو بڑھا کر $5 ملین کر دیا گیا۔ ملزمہ کے بارے میں ایک خیال یہ بھی ہے کہ ممکن ہے اس نے پلاسٹک سرجری کرا کے اپنی شکل تبدیل کر لی ہو۔ ترکیہ کی وزارت قومی دفاع کے ذرائع کے مطابق ہمارا ملک تیسری عالمی جنگ جیسے تاریک منظر کے حق میں نہیں ہے، لیکن یہ بھی واضح ہے کہ ہماری فوج کسی بھی منظرنامے کے لیے تیار ہے۔ وزارت کے ذرائع نے وزیر خارجہ حاقان فیدان کے بیان کہ تیسری عالمی جنگ کے امکان کو نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے کے حوالے سے سوالات کے جوابات دیے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ پوچھتے ہیں کہ کیا پہلی اور دوسری عالمی جنگوں جیسا خطرہ موجود ہے تو یقیناً اس کا امکان موجود ہے اور ہم سب سے زیادہ تیاری کرنے والے ممالک میں سے ایک ہیں۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔